बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि मिफ्ता इस्माइल साबिक वज़ीर ख़ज़ाना ने मियां नवाज शरीफ के रिश्तेदार का दिमाग एक बार फिर दुरुस्त कर दिया है। साथ ही साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जो तीली दिखाई, उस तीली ने भरपूर आग लगा दी है। और ये भी आपको बताएंगे कि एक अहम तरीन शख्सियत ने अपने दोस्त सहाफ़ी को हुकूमत की फरमाइश और उस फरमाइश पर अपनी मजबूरी दोनों ही बता दी हैं। ये जो तबाही मची है, डॉलर ओपन मार्केट में 320 रुपए प्लस का, बिजली मज़ीद महंगी, पेट्रोल भी और महंगा होने जा रहा है, इस पर नून लीग के रहनुमा और साबिक वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल का ये कहना है कि आज मईशत के लिए बुरा दिन है। इस वक्त कोई मुआशी पॉलिसी नहीं है, बल्कि मईशत से खिलवाड़ है। उन्होंने इसहाक डार को यहीं पर माफ नहीं किया, बल्कि मजीद कहा कि रुपया डॉलर के मुकाबले में 300 तक पहुंच गया है, जबकि पॉलिसी रेट भी 3% इजाफा करके 20% कर दिया गया है। मिफ्ता इस्माइल ये कहते हैं कि तवक्को ये की जा रही थी कि पॉलिसी रेट बढ़ाया जाएगा 2% तक। यहां ये बात याद रखिएगा कि जब डॉलर 240 पर था, तब उस वक्त उम्मीद की जा रही थी कि मजीद कम होगा, मगर इसको मसनूई तरीके से रोकने की जरूरत नहीं थी, जबकि आपको पता भी था कि खजाने में पैसे नहीं है और ना ही आपको दुनिया कर्ज देना चाहती है। पेट्रोल 5 रुपए कम करना और फिर 30 रुपए बढ़ाना, मिफ्ता इस्माइल साहब कहते हैं ये कोई मुआशी पॉलिसी नहीं है, बल्कि ये सीधा सीधा मईशत के साथ खिलवाड़ है। मिफ्ता इस्माइल ने यह भी कहा कि दोस्त ममालिक न सिर्फ पैसे देकर हमारी मदद करते हैं, बल्कि सियासी तौर पर भी हमारा साथ देते हैं। चीन ने इस हालत में भी 500 मिलियन डॉलर दिए हैं, जिस पर चीन की हुकूमत का पाकिस्तान को शुक्रिया अदा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस महंगाई की सूरत हाल में उजरत, जो आम आदमी की एक मजदूर की उजरत है, कम से कम उजरत इस मुल्क में वो 25,000 से बढ़ाकर 35,000 कम से कम करनी होगी, जिसके लिए सनतकारों से मुलाकात करके उन्हें इस बात पर आमादा करना पड़ेगा। अब आ जाइए इमरान खान साहब ने जो किया। इमरान खान साहब की जानिब से लगाई गई तीली, इस तीली ने एक बार फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा को सीख पा करके रख दिया है। इससे पहले इमरान खान साहब ने ट्वीट किया था, मरियम नवाज शरीफ ने जवाब दिया था स्पॉइल्ड ब्रैट वाला, और फिर मरियम नवाज शरीफ के ट्वीट पर सभी लोगों ने यह कहा कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो ट्वीट किया है उसकी लैंग्वेज बता रही है कि यह ट्वीट मरियम नवाज शरीफ साहिबा का नहीं है। लोगों ने कहा कि यह मुबैना तौर पर इस वक्त शहबाज शरीफ साहब की काबीना में शामिल ये फहद हुसैन साहब हैं, जिनका ये ट्वीट है, मरियम नवाज शरीफ साहब ने उनसे लिखवाया है। अब इमरान खान साहब ने आज के जो मिन जानिब डॉलर कत्लेआम है उस पर ट्वीट किया और कहा कि पीडीएम ने एक तबाही मचा कर रख दी है। डॉलर को 178 से ये लोग 300 रुपए प्लस तक लेकर गए हैं। 14.3 खरब का कर्जों में इजाफा हो गया है। 14.3 ट्रिलियन, 14.3 खरब कर्जों में इजाफा हुआ है। महंगाई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। ये तमाम हकायक पर मबनी बातें इमरान खान साहब ने ये बातें की, और मरियम बीबी ने इसके जवाब में क्या किया। अगर आप मरियम बीबी का जवाब सुने, मरियम बीबी की लैंग्वेज सुने, उनका रद्द अमल देखें और जो लफ्ज़ों का इस्तेमाल है उसको देखें, तो आपको अंदाज़ा होगा कि मरियम बीबी, एक होता है ना जिसे कहते हैं हम टेम्परामेंट, कोई शख्स जवाब देते हुए अपने स्टैचर का सामने वाले के स्टैचर का बराबर आके मुकाबला करता है। मरियम बीबी बुरी तरह से लैग करती हैं इसको। मरियम बीबी ने क्या शुरू किया, जवाब क्या लिखा, जैसे वो आमिर मतीन साहब बड़े भैया, वो कहते हैं ना कि ये खालाओं मासियों की तरह लड़ना शुरू कर देती हैं, औरतों वाली बाकायदा लड़ाई। वो कहते हैं तुम्हारी, मरियम बीबी ने लिखा, तुम्हारी बेरहम लूटमार, नाअहली, गलत तरजीहात के साथ जालिमाना IMF डील और उसकी खिलाफ वर्जी ने इस मुल्क को मुआशी बदहाली की राह पर डाल दिया। और ढिठाई देखो, वो लोग जो तुम्हारी इस गंदगी को खत्म कर रहे हैं। अभी ये लफ्जों का इस्तेमाल देखिए मरियम बीबी का, ढिठाई देखो, तुम्हारी गंदगी को खत्म कर रहे हैं। तुम अपना गंद उनके सर डाल रहे हो। और यहां पर खत्म नहीं हुआ, फिर मरियम बीबी वो निकल आया अंदर से, एक ना वो बाकायदा कोई गली मोहल्ले में बच्चों को डांटती हुई खवातीन नहीं आ जाती, जब बच्चे खेल रहे होते हैं, बॉल आ जाती है घर में, फिर वो शोर मचाते हैं, चुप करके बैठ जाओ। मरियम बीबी ने अपने ट्वीट में लिखा है, इमरान खान साहब को जवाब देते हुए, चुप करके बैठ जाओ और इस तबाही के लिए उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना ना भूलना। अब ये इनके ट्वीट का दूसरा हिस्सा है।
جو تمہیں 4 سال تک پالتے رہے. یہاں میں آپ سے کہوں بار بار ان لوگوں نے یہ کام کیا ہے اور یہ بار بار کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں ابھی تو شہباز شریف کی حکومت کو, یعنی مسلم لیگ نون کی پی ڈی ایم کی اس حکومت کو ہوئے ہیں 8 مہینے. ایک تو ان لوگوں کی اس حکومت کو 8 مہینے نہیں ہوئے, ان لوگوں کی حکومت کو 11 مہینے ہونے والے ہیں. دوسرا کام کیا کرتے ہیں, یہ لوگ کہتے ہیں عمران خان 4 سال حکومت کر کے گیا, اور یہ کئی بار 5 سال بھی کہہ دیتے ہیں. عمران خان کی حکومت تھی 3 سال 7 مہینے. یہ لوگ عمران خان کی حکومت کے بارے میں کہیں گے کہ عمران خان 4 سال حکومت کر کے گیا, اور اپنی 11 ماہ کی حکومت کو یہ لوگ کہیں گے 8 مہینے, اور اس 8 مہینے کو بھی نہیں مانیں گے. اس 8 مہینے کے بارے میں کیا فرمایا جائے گا؟ اس 8 مہینے کے بارے میں فرمایا جائے گا کہ ہماری حکومت تو 29 نومبر کی بات شروع ہوئی, جب باجوہ صاحب چلے گئے, جب فیض حمید صاحب چلے گئے, اس کے بعد شروع ہوئی, اور پھر اس پر بھی رونا شروع ہو جائیں گی. کہیں گے نہیں, ہماری حکومت تو تب آئے گی جب نواز شریف صاحب آئیں گے. تو اب یہ کہیں گے 4 سال تک تمہیں پالتے رہے, اور عدلیہ میں اثر و رسوخ کی باقیات کا بھی تم شکریہ ادا کرو جن پر تم اب بھروسہ کر رہے ہو. انشاءاللہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. مریم بی بی نے خیر انشاءاللہ بھی استعمال کر لیا. اب آپ دیکھیے کہ ابھی کل پرسوں کی بات ہے, ان کا الحمدللہ چل رہا تھا. اسحاق ڈار نے 5 روپے کم کیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں, محض 5 روپے. یہ لوگ اب تک 122 روپے اوپر لے جا چکے تھے, 5 روپے کم کیے. تو یہ پہلے جو کہتی تھی نا ہماری حکومت نہیں ہے, اس پہ کہنے کی عوام کے لیے اچھی خبر الحمدللہ. جب اسحاق ڈار نے کہا کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے فروری کے لیے ٹیکس کلیکشن اتنی کر لی ہے, تو یہ اس پر بھی اس کو ری ٹویٹ کر رہی تھی. جب ایک خبر ان کے مطلب کی نکل آئے تو الحمدللہ نواز شریف کر رہا ہے, پی ڈی ایم کر رہی ہے, عوام کے لیے ڈیلیور کر رہے ہیں. وگرنہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ جو لینگویج استعمال کریں گی, نہ تہذیب ہوتی ہے, نہ سیاسی اختلاف کیسے کرنا ہے, اس کا مینرزم آپ کو نظر آئے گا. یہ انتہائی بد تہذیب انداز میں شروع ہو جائیں گی. یہ لیک کرتی ہیں بری طرح سے. ان کی شخصیت جو ہے وہ تضادات کا مجموعہ ہے, اور یہ کسی بھی طرح سے ایک اچھی پولیٹیکل بیٹل جو ہے وہ لڑ سکے اس قابل نہیں ہے. اب میں آخر میں آپ سے عرض کروں کہ اہم ترین شخصیت نے حکومت کی فرمائش کے بارے میں اور اپنے جواب کے بارے میں کیا بتایا. ایک اہم ترین شخصیت اس ملک کی, انہوں نے اپنے ایک بہت عزیز, بہت قریبی دوست کو, جن کے ساتھ کچھ ایسی تصاویر بھی سامنے آئیں گی جن پر بڑی بات چیت ہوئی ہے, ان کو یہ بتایا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت نے, بلکہ پی ڈی ایم نے ان سے یہ کہا ہے کہ آپ ہمارے یہ مسائل حل کریں, اور آپ ساتھ ہی جہاں سے فیصلے اس وقت آ رہے ہیں, یہ جو الیکشن کا فیصلہ ہے, دیگر فیصلے ہیں, اور پی ڈی ایم کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے, یہاں پر بھی ہماری مدد کریں. تو کہا یہ گیا کہ یہ ممکن نہیں ہے, وہاں سے صاف طور پر یہ کہا گیا کہ یہ ممکن نہیں ہے, ہم ایک حد تک آپ کی مدد کر سکتے ہیں, یہ آئین قانون کی حد تک ہوگا, اور اس کے علاوہ اگر ہم کچھ کر سکے, ایک ڈومین ہے, ایک دائرہ ہے, اس کے اندر رہ کر کچھ کر سکے تو شاید ہم آپ کے لیے کر دیں گے, لیکن اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے, یہ مجبوری ہے. ساتھ ہی اس اہم ترین شخصیت نے اپنے دوست کو یہ کہا ہے کہ اس وقت جو حالات نظر آ رہے ہیں ان حالات میں الیکشن ہوں گے, ضرور ہوں گے, الیکشن بھی نہیں روکے جا سکتے. اور انہوں نے دوسری بات بھی کی, انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کا راستہ بھی نہیں روکا جا سکتا, عمران خان کا راستہ روکنا بھی بہت مشکل نظر آ رہا ہے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر یہ اسمبلی پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی تحلیل نہ ہوتی, جس کے لیے رانا ثناء اللہ نے اور ان کے ساتھ ذمہ داری اٹھائی تھی عطا تارڑ نے کہ ہم اس کو روکیں گے, اگر یہ کام ہو جاتا, زرداری صاحب اس میں کوششیں کر رہے تھے, ہو جاتا, تو شاید سچویشن مختلف ہوتی. لیکن اب عمران خان نے آئینی طور پر جگڑ کر رکھ دیا ہے, اب کچھ نہیں ہو سکتا, اب الیکشن ہوں گے, اور عمران خان کا راستہ روکنا تقریباً ناممکن ہے. اب اس سے آگے کوئی بھی جماعت, خواہ وہ پاکستان تحریک انصاف ہو, پی ایم ایل این ہو, پاکستان پیپلز پارٹی ہو, وہ اگر مار کھائے گی تو وہ اپنی کارکردگی کی بنیاد پر اگلے ٹرم میں مار کھائے گی, وگرنہ اس وقت کچھ کر کے مار دیا جائے کسی کو, یہ بہت مشکل ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.